बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। यहाँ पे जनाब हम लोग आए थे एम्पोरियम मॉल। जस्ट एक विज़िट था, कोई चीज़ खरीदी नहीं थी क्योंकि हम लोगों की वापसी हो जानी थी वापस इस्लामाबाद। तो इससे पहले बच्चों ने कहा कि चलो एक थोड़ा सा गेट टुगेदर हो जाए, तो वो फिर दावत के जो ना खाला के सारे बेटे बेटियाँ जो ना सब गेट टुगेदर एक यहाँ पे था। तो जनाब ये है एम्पोरियम मॉल लाहौर का, जहाँ पे मैंगो फेस्टिवल भी जो है वो चल रहा था। उनका सीज़न, सारी बात है, मैंगो का सीज़न है, तो उसी हवाले से यहाँ पे बहुत अच्छी उन्होंने मैंगो की डेकोरेशन की हुई थी। बाकी चीज़ें आपके सामने हैं, ये देखिए कितनी प्यारी छोटी छोटी चीज़ें डेकोरेशन की हुई है। और ये बिल्कुल इसकी ना लुक थोड़ी सी गीगा मॉल से मिलती जुलती है। जो इस्लामाबाद गए हैं, गीगा मॉल जिन्होंने देखा है उनको पता होगा। तो मुझे लगता है कि गीगा इससे भी ज़्यादा बड़ा है, ये इतना बड़ा नहीं है, गीगा मॉल इससे ज़्यादा बड़ा है, इसलिए उसको वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का नाम दिया गया है। और ये यहाँ पे पूरा ज्वेलरी का स्टॉल था, ज्वेलरी वगैरह लगी हुई थी। तो वैसे ही ब्लॉग के जो है ना कैप्चरिंग के सिलसिले में आप लोगों के लिए जो है ना मैं कैप्चर कर रही थी। जो लोग शौकीन हैं तो वो इसको विज़िट कर सकते हैं क्योंकि ये काफ़ी रीज़नेबल ज्वेलरी थी। और ये जनाब हंसा वैली जो है वो वहाँ की ये कैंडल्स मशहूर हैं, तो ये उन्होंने कैंडल वगैरह रखी हुई थी। कुछ हाईली एक्सपेंसिव थी, कुछ मीडियम थी, इसका मिली जुली की प्राइस थी और बहुत अच्छी ज़बरदस्त फ्रेगरेंस के साथ थी। एक वो भी दौर था कि जब हम खाली वैसे ही कैंडल चला लेते थे, लेकिन अब तो मेरी बात है इतनी तरक्की हो गई है, उस हिसाब से चीज़ें भी जो है ना आगे पीछे हो गई हैं। ये आप लोगों के लिए जो है ना जैसे वो लुलू सर जो है उनको थोड़ा सा शूट मैंने किया था, लेकिन मुझे वो बहुत बेकार लगा, मुझे तो बिल्कुल नहीं उसका कुछ पसंद आया। और ये जनाब हमारे डॉक्टर साहब आगे आगे जा रहे हैं। ये मेरा भांजा है जो डॉक्टर बन रहा है, तो उसको मैं कह रही थी मैं तुम्हें ये देखो, मैं उसको कह रही थी मैं तुम्हें बार बार कैप्चर करूँगी, तो कह रहा था हाँ खाला ज़रूर मुझे करें। तो बस ऐसे ही हम लोग शुगर लगा रहे थे आपस में। ये है पूरा ऊपर से व्यू इसका, और ये देखो जगह जगह लोग सेल्फियाँ बना रहे हैं, तस्वीरें बना रहे हैं। मैं कहती हूँ कि अब ना आप लोगों को मेरे ख्याल से लोग आपस में गपशप कम लगाते हैं और सेल्फियों पे और कैप्चरिंग में जो है टाइम ज़्यादा लगाते हैं। अच्छा ये सबसे ज़्यादा जो है ना मज़े का एरिया था मेरे नज़दीक। ये देखो उन्होंने मीनार पाकिस्तान बना के रखा हुआ है, चरखा वो था। ये छोटी छोटी चीज़ें इतनी अट्रैक्ट करती हैं ना। ये रिक्शे थे, चारपाई बनी हुई थी। और एक और चीज़ है, यहाँ पे डॉल रखी हुई है जिसको देख के मुझे अपना बचपन याद आ गया। ये लालटेन पड़ी है जो पिछले ज़मानों में इस्तेमाल होती थी जब बिजली नहीं होती थी। हमारी आजकल की जनरेशन को तो इन चीज़ों का पता भी नहीं है। और ये देखें, ये मैं उनको कह रही थी कि ये ना जो जज हो ना या वकील हो उसको ये गिफ्ट कर दे, उसके घर में ये पड़ा होना चाहिए तराजू। और ये है जनाब जो सिंगर के शौकीन हैं उनके हवाले से हैं तबले और सितार वगैरह बना हुआ है। ये भी मेरा मोस्ट फेवरेट है क्योंकि पैरट्स मुझे वैसे ही बहुत पसंद है। और ये देखें, ये आदमी जो है ना ये इनका स्केचिंग कर रहा था, पेंसिल आर्ट, और इतनी ज़बरदस्त इस आदमी की पेंसिल आर्ट थी ना, बहुत ज़बरदस्त। तो वो हमें बार बार इंसिस्ट कर रहे थे कि आप बना लें, तो हम कह रहे थे इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम फिर कभी आएंगे ना फिर बनवाएंगे। तो ये बहुत ज़बरदस्त जो है ना ये जो अंकल बैठे आर्ट का काम कर रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे थे। ऐसे लोगों को भी जो है ना आप लोगों को अप्रिशिएट करना चाहिए। हमारे पाकिस्तान में मैं बार बार अपने ब्लॉग के थ्रू कहती होती हूँ कि किसी टैलेंट की चीज़ों की कमी नहीं है, बस हम लोगों को प्रमोट नहीं किया जाता। और इसी चक्करों में मैं आपको भी कहूँगी कि आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप लाइक ज़रूर कर दिया करें, लाइक में कंजूसी ना किया करें, इतनी एफ़र्ट होती है इसके पीछे। अच्छा जी, अगले दिन मैं जा रही थी साहिवाल अपने अब्बू की कब्र पे, क्योंकि मुझे काफ़ी टाइम बाद मौका मिलता है। तो ये सारा जो है ना अभी हम लोग लाहौर से निकल रहे थे और ये देखें
یہ جو اتحاد ایک پوری سوسائٹی بن رہی ہے اتحاد کے نام سے، اور یہ سارا جو ہے نا آپ کا ان کا ہے، آئی تھنک نون لیگ والوں کا ہے. تو یہ ساری بہت بڑی ہے یہ اتحاد سوسائٹی، اس قدر بڑی بن رہی ہے نا میرے خیال سے جتنا F9 یا F10 سیکٹر ہوگا نا، یہ اتنی بڑی سوسائٹی ہے لاہور میں یہ بنا رہے ہیں. اور یہ ٹھوکر نیاز بیگ کے پاس ہے، یہ پورا ایریا جو ہے نا اتحاد والا، یہ سارا ٹھوکر نیاز بیگ کے پاس ہے. تو یہ ہم لوگ جاتے ہوئے تو جی ٹی روڈ سے گئے تھے، اور یہ سارا جی ٹی روڈ جب آپ جاتے ہیں نا تو اندر اندر یہ سارا اوکاڑا ایریا ہے، اوکاڑا کینٹ. اور یہاں پہ بھی میری ایک خالہ رہا کرتی تھی. اس کے بعد یہ تھوڑا سا درمیان میں آیا تھا میرے گاؤں کا ایریا، یہاں پہ ہمارا گاؤں ہوتا تھا. اس کے بعد یہ نانوں کے گاؤں کا بھی ایریا اندر ہی کور ہو گیا، کیونکہ ہمارا گاؤں میری نانوں کا گاؤں سارے قریب قریب تھے. یہ ساری جو آپ کو باؤنڈری لائن نظر آ رہی ہے، یہ سارا جو ہے نا میرا ننہال کا ایریا ہے، یعنی ان کا گاؤں ادھر سے سٹارٹ ہو جاتا ہے پیچھے کی طرف. اور ابھی بس تھوڑی دیر تک پھر ہم لوگ انشاءاللہ تعالی ساہیوال انٹر ہو جائیں گے، بلکہ یہاں سے ساہیوال کی جو ہے نا وہ شروع ہو جاتی ہے باؤنڈری لائن. جب آپ اپنے آبائی گاؤں یا شہر جا رہے ہو نا تو ایک عجیب سی خوشی بھی ہوتی ہے ایک، لیکن ہمارے لیے تو ایک غم کی کیفیت تھی. غم کی کیفیت اس لیے ظاہری بات ہے، آپ جب کسی جیتے جی انسان کو ملتے ہیں، چاہے وہ پیرنٹس ہیں، بہن بھائی ہیں، کوئی بھی ہیں، تو وہ خوشی ہوتی ہے. جب آپ کسی کے لیے قبرستان میں جا کے ملتے ہیں نا، میرے خیال سے اللہ تعالیٰ ایسے مواقع چیزیں کبھی کسی کو فیس کرنی جو ہے نا وہ میں کہتی ہوں نصیب نہ ہوں. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا میں کیفیت اپنا اظہار کروں، میں خوشی کا اظہار کروں کہ میں اپنے آبائی شہر جا رہی ہوں، یا میں ایک غم کا اظہار کروں. تو کمنٹ سیکشن میں بھی بتائیے گا آپ لوگ کس کس شہر سے ہو. اور دیکھنے والوں سے میری یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ بھائی جتنے دیکھنے والے ہیں سب کو صحت و سلامتی دے، سب کے پیرنٹس کا سایہ ان کے اوپر سلامت رہے، خاص کر ان کے آبائی شہر ہمیشہ آباد شاد رہیں، جہاں پہ وہ جا سکیں. خاص کر وہ بیٹیاں جو دور مقامات پہ رہتی ہیں، ان کے لیے ہمیشہ ان کے ماں باپ کے در کھلے رہیں، اور ان در والوں کو بھی آگے اللہ ہدایت دے کہ وہ در آنے والی بچیوں کے لیے بند نہ کریں. یہ جناب ساہیوال کا کینال ایریا ہے، یہ کینال بنی ہوئی ہے، یہ پوری جناح لائبریری شروع ہو جاتی ہے. بہت بڑی یہ جناح لائبریری ہے، بہت پرانی ہے. اس کے چپے چپے، اس کی سڑک جو ہے نا، اس کے ساتھ ہماری یادیں وابستہ ہیں، کیونکہ آپ یہاں پہ رہ کے پلے بڑے ہوتے ہیں نا. وہ صرف ایک جگہ نہیں ہوتی، وہ آپ کی روح کا حصہ ہوتا ہے. وہ چیز جس کو شاید وہی احساس محسوس کر پاتا ہے جو اس جگہ کے ساتھ جڑا ہوا ہو. یہ ہے ڈی پی ایس ساہیوال کا مین بہت بڑا اسکول ہے. یہ جناب فائنلی ہم لوگ قبرستان میں پہنچ گئے تھے میرے ابو کی قبر پہ، اور ان کے لیے دعائیں مغفرت کر دینا، ٹھیک ہے. بس تھوڑی دیر اسٹے ہم لوگوں نے کیا تھا، اس کے بعد پھر ہم لوگ واپس چل پڑے. یہ پورا فری ٹاؤن ایریا ہے، جہاں پہ ہمارا گھر تھا میرے امی ابو کا. یہ پورا فری ٹاؤن ایریا ہے. تو جو رہتے ہوں ساہیوال سے، اگر کوئی پلیز ساہیوال سے دیکھ رہا ہو تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. یہ ہے موسٹ فیمس دیگ والی کوٹھی، اس کو ہم لوگ شروع سے کہتے تھے، کیونکہ انہوں نے دیگ شیپ میں نا وہ بنائی ہوئی ہے اس کی ٹینکی، پانی والی ٹینکی. تو یہ دیگ کی کوٹھی کے نام سے فری ٹاؤن کی مشہور کوٹھی ہے. یہ کچھ تھوڑا بہت کنسٹرکشن کا بھی کام چل رہا تھا. یہ ساری ہے، کیونکہ ہم لوگ واپسی ٹائم نا موٹر وے سے آئے تھے، تو یہ سارا منڈھالی روڈ ہے، کیونکہ ہم لوگ فیصل آباد روڈ کے تھرو جو ہے نا وہ موٹر وے سے براستہ لاہور واپس آئے تھے. تو یہاں سے ہمارا پھر واپسی کا جو ہے وہ آغاز شروع ہو گیا تھا. Later. اور فائنلی جناب یہ لاہور
ہم لوگ تھوڑی ہی دیر تک انٹر ہونے والے تھے، براستہ یہ موٹر وے سارا سفر تھا ہمارا۔ تو ہوپ فلی آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہے تو پلیز لائک شیئر کمنٹ ضرور کر دیا کریں، لائک کرنے میں کنجوسی نہ کیا کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، ٹھیک ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رکھیں۔ زندگی بہت مختصر ہے، نہ جانے کس لمحے پہ کس کا ساتھ چھوٹ جانا ہے، تو بعد میں پچھتانے سے بہتر ہے اپنی زندگی میں دوسروں کو جو ہے وہ اہمیت دیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔